बिजली सार्फिन के लिए बड़ी खुशखबरी, बिजली ₹1.99 फी यूनिट सस्ती। इतलाक के इलेक्ट्रिक समेत मुल्क भर के सार्फिन पर होगा कमी। जनवरी ta मार्च की सहमाही एडजस्टमेंट की मद में की गई। बिजली सार्फिन को 67 अरब 17 करोड़ 30 लाख रुपए का रिलीफ मिलेगा। नोटिफिकेशन जारी। विफाकी PSTP में सिंध के लिए बड़े मंसूबे, तरक्याती मंसूबों की लाइन लग गई। अरबों रुपए की बारिश, K4 समेत वाटर सिक्योरिटी मंसूबों के लिए अरबों रुपए की मंजूरी। IT पार्क और इंडस्ट्रियल मंसूबों के लिए भी खती रकम मुख्तस। सिंध के इंफ्रास्ट्रक्चर को अपग्रेड करने के लिए बड़े फंड्स मुख्तस। सक्खर हैदराबाद मोटरवे के लिए 122 अरब रुपए मुख्तस। थर्ड रेल कनेक्टिविटी मंसूबे के लिए 22 अरब 50 करोड़ रुपए रखे गए। K4 के लिए 31 अरब 75 करोड़ 50 लाख रुपए मुख्तस। कराची इंडस्ट्रियल पार्क के लिए 3 अरब रुपए मुख्तस। उम्मीदें कम, खदशात ज्यादा। अवाम की नजरें बजट पर, शहरी ऐलानात के बजाय अमली इक़दामात के मुंतज़र। महंगाई के तूफान में घिरे शहरी परेशान। यूटिलिटी बिल्स ने कमर तोड़ दी, बेचैनी बढ़ गई। टैक्सेस और बिलों ने जीना मुश्किल कर दिया। शहरियों ने रिलीफ का मुतालबा कर दिया। हमको 100% बजट से पहले ही महंगाई का हंगामा। बजट में मुमकिना टैक्सेस, दूध, दही और मक्खन सब महंगा होने का खतरा। डेयरी इंडस्ट्री में खलबली, दूध की फी लीटर कीमत 300 रुपए तक जाने का खदशा। टैक्सेस लगे तो दस्तरख्वान मजीद महंगा हो जाएगा। दुकानदारों ने खतरे से आगाह कर दिया। बढ़ाएगा बजट पर सनतकारों का धमाका खेज रद्द-ए-अमल। 430 अरब रुपए के इजाफी टैक्सेस नाकाबिल कबूल। सुपर टैक्स फौरी खत्म करने का मुतालबा। सदर काठी इकराम राजपूत ने खबरदार किया, टैक्स बोझ कम ना हुआ तो सनतें दबाव में आ जाएंगी। भारी टैक्सेस कम करने पर जोर दिया। पेट्रोल तो हम आगे नहीं चल पाएंगे। अब कोई नया या पुराना बिल जमा नहीं किया जा सकेगा। सिंध बजट की कट ऑफ डेट रात 12 बजे खत्म। तमाम महकमों की बची हुई रकम 30 जून को महकमा खजाना को वापस हो जाएगी। महकमा खजाना ने जून क्लोजिंग मॉनिटरिंग के लिए नए अफसरान मुकर्रर कर दिए। सेक्शन अफसरान तमाम अजला के मालियाती दफातर में मॉनिटरिंग करेंगे। अरसा की जानिब से सिंध के पानी में कटौती। सिंध हुकूमत का शदीद तशवीश का इजहार। सूबाई वजीर आपाशी का सिंध का पानी फौरी बहाल करने का मुतालबा। जाम खान शोरो बोले, खरीफ सीजन में सिंध को पानी की शदीद किल्लत का सामना है। सिंध के काश्तकार को पानी से महरूम रखना नाइंसाफी है। कराची में शदीद गर्मी, शहर में हीट वेव जैसी सूरत हाल। हब्स, घुटन और झुलसा देने वाली गर्मी की पेशगोई। दर्जा हरारत 47 डिग्री सेंटीग्रेड तक महसूस किया जाने लगा। डिप्टी डायरेक्टर मौसमियात अंजुम नजीर के मुताबिक 2 से 3 रोज में पारा बढ़ने का इम्कान। धूप में बाहर ना निकलें। माहिरीन सेहत ने खबरदार किया, सर ढांप कर रखें। ठंडे मशरूबात का इस्तेमाल यकीनी बनाएं। चांसेस ज्यादा होते हैं। जामे कराची के असातिज़ा और मुलाजमीन सड़कों पर। माली वाजिबात की अदम अदायगी पर धरना। हाउस सेलिंग और लीव इनकैशमेंट न मिलने पर शदीद एहतिजाज। यूनिवर्सिटी में बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। मुतालबात तस्लीम न होने तक एहतिजाज जारी रखने का ऐलान। इवनिंग प्रोग्राम्स के वाजिबात की अदायगी का मुतालबा जोर पड़ गया, पकड़ के। कोई पेशरफ्त नहीं है। ट्रांसपोर्ट शोबे में डिजिटल इनकलाब। दस्तावेजात का हुसूल मजीद आसान। दफातर के चक्कर खत्म। रूट परमिट और फिटनेस सर्टिफिकेट अब एक ही जगह दस्तयाब होंगे। सिंध हुकूमत का ट्रांसपोर्टर्स के लिए बड़ी सहूलत का ऐलान। न्यू सब्जी मंडी में 1 विंडो सिस्टम कायम। सीनियर वजीर शजलिना मेमन ने खुशखबरी सुनाई। अब वक्त बचेगा, अखराजात भी कम होंगे। अमले की तैनाती और आगाही मुहिम के लिए बैनर्स और अवामी नोटिस जारी किए जाएंगे। फाइलों और मुरासलों का झंझट खत्म। ई पोर्टल सिस्टम का बाकायदा आगाज। तमाम महकमे एक ही पोर्टल पर आ गए। सिंध सरकार ने डिजिटल गियर तब्दील कर दिया। महकमे साइंस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने डिजिटल ई पोर्टल वेबसाइट मुतारिफ करा दी। तमाम महकमों की मालूमात आम अफराद तक बआसानी मालूम हो सकेगी। गंदम और आटे की कीमतों पर बड़ा इजलास। मसनूई महंगाई के खिलाफ सख्त कार्रवाई का ऐलान। वज़ीर खुराक ने वाज़ेह किया, सिंध में गंदम का कोई शॉर्टफॉल नहीं। मसनूई महंगाई बर्दाश्त नहीं की जाएगी। गंदम की दस्तयाबी और स्टॉक से मुतालिक रिपोर्ट वज़ीर आला को पेश की जाएगी। अवाम को सस्ता, मेयारी और वाफिर आटा फराहम करने का अज़्म दोहराया। KMC का बड़ा एक्शन प्लान। बस टर्मिनल्स कब्जा माफिया से वागजार कराने का फैसला।
ماڑی پور اور ذوالفقار آباد ٹرمینلز واگزار کرائے جائیں گے۔ ضلع غربی کے تمام 21 بس ٹرمینلز واگزار کرائے جائیں گے۔ بس ٹرمینلز پر غیر قانونی اسکول اور قبرستان بھی بن چکے۔ جماعت اسلامی کا مقامی حکومتوں کو مکمل بااختیار بنانے کا مطالبہ۔ مرکزی امیر حافظ نعیم نے زور دیا کہ K4ST ماس ٹرانزٹ کے لیے کراچی رقم منتقل ہونی چاہیے۔ واضح کیا بجٹ میں عوام کو ریلیف نہ ملا تو ہڑتال کا اعلان کر سکتے ہیں۔ دعویٰ کیا کراچی والوں کو پانی نہیں مل رہا، سستی گیس کے بغیر معیشت آگے نہیں بڑھ سکتی۔ 13 تاریخ کو اس کا اعلان کریں گے۔ پیپلز پارٹی عوامی خدمت پر یقین رکھتی ہے، جماعت اسلامی ہماری کامیابی پر حسد نہ کرے۔ ترجمان سندھ حکومت سکھدیو ہمنانی اور سعدیہ جاوید کا حافظ نعیم الرحمان کے پریس کانفرنس پر رد عمل۔ کہا کراچی کے لیے اضافی پانی کا متبادل منصوبہ پیپلز پارٹی نے دیا۔ اب کینال منصوبے کے ذریعے مزید 100 MGD پانی کی گنجائش کا اضافہ کیا۔ نعمت اللہ نے کراچی کو کنکریٹ کا جنگل بنایا۔ سندھ ہائی کورٹ میں رجب بٹ کے خلاف کیس کی سماعت۔ یوٹیوبر عدالت میں پیش، ضمانت میں ستمبر کے دوسرے ہفتے تک توسیع۔ عدالت نے رجب بٹ کو ریلیف دے دیا۔ جسٹس عمر سیال نے استفسار کیا مدعی مقدمہ کے وکیل کو کتنا وقت درکار ہے۔ مدعی مقدمہ نے جواب دیا 1 مہینے کی مہلت دی جائے۔ عوامی خدمات کو مؤثر بنانے کے لیے ڈیجیٹلائزیشن پر تبادلہ خیال۔ حکومت کی ڈیجیٹلائزیشن پالیسی اور جدید ٹیکنالوجی کے فروغ کے لیے مشترکہ تعاون کا عزم۔ گورنر سندھ کا نوجوانوں کو جدید علوم سے آراستہ کرنے پر زور۔ ناصر جم تاکورنگی انڈسٹریل ایریا سڑک کھنڈر میں تبدیل۔ گڑھوں اور گٹر کے پانی نے سڑک کو خطرناک بنا دیا۔ اندھی سڑک، پورے گٹر اور بڑھتے حادثات سے شہری پریشان۔ علاقہ مکینوں نے شکایات کے انبار لگا دیے۔ فینسی اور جعلی نمبر پلیٹس کے خلاف بڑا کریک ڈاؤن، کئی گاڑیاں ضبط، بھاری جرمانے عائد۔ طارق روڈ سے نیشنل ہائی وے تک کریک ڈاؤن، CPLC اور پولیس کی مشترکہ کارروائیاں۔ ٹریفک پولیس حکام کی شہریوں کو قوانین پر عمل درآمد کی ہدایت۔ OICCI کا سپر ٹیکس مرحلہ وار ختم کرنے کا مطالبہ، موقف اختیار کیا۔ سپر ٹیکس نے دستاویزی شعبے پر بوجھ بڑھا دیا۔ 29% کارپوریٹ ٹیکس کے بعد مؤثر شرح 46% تک پہنچ گئی۔ 300 سے 380 ارب کی وصولی۔ سپر ٹیکس حکومتی آمدن کا اہم ذریعہ بن گیا۔ معیشت کا غیر دستاویزی شعبہ بدستور ٹیکس نیٹ سے باہر۔ اسٹاک مارکیٹ میں تیزی، 100 انڈیکس میں 1376 پوائنٹس کا اضافہ، 1,70,330 پر بند ہوا۔ روپے کی قدر میں 3 پیسے کی بہتری۔ انٹر بینک میں امریکی ڈالر 278 روپے 37 پیسے پر پہنچ گیا۔ شرح سود میں کمی ہوگی یا اضافہ، فیصلہ پیر کو ہوگا۔ اسٹیٹ بینک کی مانیٹری پالیسی کمیٹی کا اجلاس 15 جون کو طلب۔ گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد کی سربراہی میں کمیٹی اہم معاشی اعداد و شمار کا جائزہ لے گی۔ ٹاپ لائن ریسرچ نے مارکیٹ سروے جاری کر دیا۔ سروے میں 49% ماہرین کو شرح سود برقرار رہنے کی توقع، 34% ماہرین نے 50 بیسس پوائنٹس اضافے کی پیش گوئی کی۔ شاہد آفریدی اور وزیر بحری امور ایک پیج پر، ساحلی علاقوں میں کھیلوں کے فروغ کا منصوبہ، کھیل اور بلیو اکانومی کو جوڑنے پر اتفاق، ساحلی علاقوں میں کرکٹ اکیڈمیاں اور ٹریننگ سینٹرز کے قیام پر غور۔ شاہد آفریدی نے اسپورٹس، ٹورزم اور ساحلی کھیلوں کے روشن امکانات اجاگر کیے۔ جنید انوار چودھری بولے کھیلوں کے ذریعے سمندری تحفظ اور ماحولیاتی شعور کو فروغ دیں گے۔ اور شوبز، کرکٹ اور سیاست کے ستارے ایک چھت تلے، شکیل صدیقی کے بیٹے شرابیل صدیقی کے ولیمے میں ستاروں کی کہکشاں، مہمانوں نے محبتوں کے پھول نچھاور کیے۔ گورنر سے کرکٹرز اور فنکاروں تک عام شخصیات کی شرکت۔